हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम में हम जहां आगे जाके बात करेंगे बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ के हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद की। कह रहे हैं ईद के बाद शोडाउन होगा, क्या होता है तज्जियाकारों की राय जानेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे जो आज इस्लामाबाद में वाक़या पेश आया है उसकी। आज सुबह इस्लामाबाद में वफाकी दारुल हुकूमत में सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान वहाँ से लापता हो गए हैं। इसके ऊपर पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, आलमी तंजीमों ने तशवीश का इजहार किया है। खासकर मेंशन करते चलें कि एमनेस्टी इंटरनेशनल और HRPC की जानिब से इसकी मजम्मत की गई है और जल्द बाजियाबी का मुतालबा किया गया है। साथ ही साथ ह्यूमन राइट्स की वजीर हैं शीरी मजारी साहिबा, उन्होंने कहा है कि उनका IG इस्लामाबाद से रब्ता हुआ है और इस वाक़े से मुतल्लिक उन्होंने नोटिस ले लिया है। तफसीलात वो शेयर करेंगे। साथ ही साथ ये भी बताते चलें कि अब से कुछ देर पहले शिबली फराज साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने ये कहा कि कोशिश है कि मतीउल्लाह जान की बाजियाबी जल्द अज जल्द मुमकिन बनाई जाए। अब से कुछ देर पहले हमने आपको फुटेज भी दिखाई जो बताया जा रहा है कि मतीउल्लाह जान की अहलिया के स्कूल की बाहर की फुटेज है और यहाँ पर उनकी गाड़ी पाई गई, लेकिन मतीउल्लाह जान उस गाड़ी में नहीं थे। हम कमेंट लेंगे अपने तज्जियाकारों का कि उनकी क्या राय है इस वाक़े से मुतल्लिक। हसन निसार साहब, मज़हर अब्बास साहब, मुनीब फारूक साहब, बाबर सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हसन निसार साहब, देखें, हुकूमत से लेकर अवाम तक, मैं तो वज़ीर इत्तलात की बात नहीं कर रहा, हुकूमत की बात कर रहा हूँ। हुकूमत से लेकर अवाम तक को मीर शकील रहमान से लेकर मतीउल्लाह जान के इस्तादा तरीन अगवा तक का नोटिस लेना चाहिए। माशरे को गूंगा बनाने की कोशिश के नतायज बहुत ख़तरनाक, नुकसानदेह और भयानक होंगे। ये सन 2020 है, खौफ खुदा करना चाहिए कोई, बस ये इतना ही काफ़ी है। मज़हर अब्बास साहब, देखिए जी, बहुत डिस्टर्बिंग खबर है और इस मुल्क में हमेशा से यही होता रहा है। बदकिस्मती से क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन 1 साल बाद ही इस मुल्क में सहाफ़त को पाबंद कर दिया गया था और वो पाबंदी किसी न किसी शक्ल में आज तक बरकरार है। बहुत लड़ाई लड़ी, बड़ी जद्दोजहद की, बड़ी क़ुरबानियाँ दी, बड़ी गिरफ्तारियाँ दी, कोड़े खाए, निसार उस्मानी, मिनाज बरना जैसे लोगों ने चक्की पीसी। तो जो आज़ादी मिली वो आज़ादी भी अब सल्ब करने की कोशिश की जा रही है। इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला सवाल करना है। सवाल ना करो, बस जवाब सुनते रहो, यही इस मुल्क का मसला सबसे बड़ा रहा है। मुझे हैरान ये है कि वज़ीर इत्तलात शिबली फराज साहब ने बहुत ताख़ीर की अपने रिएक्शन में। वज़ीर आज़म इमरान खान जो मीडिया को क्रेडिट दिया करते थे कि उनकी अगर उनकी जद्दोजहद कामयाब नहीं होती अगर ये मीडिया नहीं होता, आज ये मीडिया उनके लिए परेशान कुन है। आज इस मीडिया पर हर तरह की पाबंदी लगाने की कोशिश की जा रही है। मैं सिर्फ शिबली फराज साहब की नज़र अहमद फराज की मशहूर ज़माना नज़्म महासरा के आखिरी चंद अशार करता हूँ और वही मतीउल्लाह जान की नज़र भी हैं कि मेरा कलम नहीं तस्बीह उस मुबल्लिग की जो बंदगी का भी हरदम हिसाब रखता है। मेरा कलम नहीं मीज़ान ऐसे आदिल की जो चेहरे पे दोहरा नकाब रखता है। मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो इबारत मेरे ज़मीर की है। इसीलिए तो जो लिखा तपा के जहाँ से लिखा, जबी तो लोच कमा का ज़बान तीर की है। मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे, मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं यकीन है मुझे कि ये हिसारे सितम कोई तो गिराएगा। तमाम उम्र की ईज़ा नसीबियों की कसम, मेरे कलम का सफ़र राएगा ना जाएगा। मेरी वज़ीर आज़म से दरख्वास्त है, मुतालबा है कि मतीउल्लाह जान को फिलफौर बाजियाब करवाया जाए, रिहा करवाया जाए और जो लोग भी इसमें मुलव्विस हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और ये मालूम किया जाए कि आखिर इसके पीछे कौन है, क्यों है, मकासद क्या थे। ठीक। बाबर सत्तार साहब, मजहर साहब की बात से मुझे फैज साहब याद आए, निसार में तेरी गलियों में है वतन के जहां चली है रस्म के कोई ना सर उठा के चले। तो उसमें वो आगे ये भी कहते हैं कि किसे वकील करें, किससे मुंसफी चाहें। तो अभी हमारी सूरत हाल ये है कि एक हमारा आइन है
اس کے اندر ہمارے فنڈامنٹل رائٹس لکھے گئے ہیں، جس میں آرٹیکل 9 یہ کہتا ہے کہ کسی کی بھی زندگی یا اس کی لبرٹی سلف نہیں کی جائے گی. تو یہ کس سے مانگیں اب جا کے یہ چیز؟ اور یہ سوال اس لیے اٹھتا ہے کیونکہ ہم نے یہاں پہ دیکھا سپریم کورٹ نے ڈس اپیرنسز کے اوپر نوٹس لیے، اس کا فائدہ نہیں ہوا. افتخار چودھری صاحب بڑے مضبوط چیف جسٹس تھے، انہوں نے لیے، کوئی فائدہ نہیں ہوا. گورنمنٹ نے 2011 میں ایک کمیشن بنا دیا جس میں یہ ہمارے آج کے جو چیئرمین نیب ہیں ظفر اقبال صاحب، جاوید اقبال صاحب، یہ چیئر کرتے تھے اسے. اس کا ایک ٹی او آر یہ تھا کہ وہ ذمہ داری فکس کریں گے انڈیویجولز اور آرگنائزیشنز کے اوپر جو یہ انفورس ڈس اپیرنسز کے اندر شامل ہیں. آج تک ایک کیس اس میں شروع نہیں ہو سکا، کوئی ذمہ داری نہیں ہوئی. حامد میر ہمارے دوست ہیں، ہمارے کولیگ ہیں، سینئر جرنلسٹ ہیں، انہیں گولیاں لگیں، وہ بچ گئے، اللہ نے مہربانی کی ان کے اوپر. آج تک نہیں پتا چلا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. سو گزارش یہ ہے کہ اس وقت لمحہ فکریہ یہ ہے کہ آپ کس سے اپیل کریں گے؟ کیا آپ پرائم منسٹر سے اپیل کریں گے؟ کیا ان کی یہ اختیار میں ہے کہ وہ اس میں کوئی ازالہ کر سکیں مطیع اللہ جان کی فیملی کا، اس کے بچوں کو اس وقت کوئی دھارس دے سکیں، بتا سکیں کہ وہ کسی طرح ہیلپ فل ہو سکتے ہیں؟ کیا چیف جسٹس پاکستان اس پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اس پہ کچھ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ابھی ٹویٹر پہ چل رہا ہے کہ ایک نوٹس ایشو ہوا ہے جس میں آئی جی کو کہا گیا ہے کہ کل پیش کیا جائے انہیں. تو یہ نوٹسز تو پہلے بھی ایشو ہوتے رہے ہیں لیکن آج تک کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوئی. تو اگر ایک عام سٹیزن اپنے بیسک حقوق کے لیے، بنیادی حقوق کے لیے، زندگی کا، اس کی لبرٹی کا، اس حق کے لیے وہ ریاست سے خوف زدہ ہو جائے تو وہ جائے کہاں پہ؟ یہ لمحہ فکریہ ہے آج کا. منیف فاروق صاحب، نوٹسز لیے گئے ہیں. شیریں مزاری صاحبہ نے بھی آئی جی اسلام آباد سے رابطہ کیا ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب نے کل اسٹینڈنگ کمیٹی میں آئی جی صاحب سے بریفنگ طلب کی ہے. شبلی فراز صاحب نے بھی ابھی گفتگو کی اور کہا کہ ممکن بنائیں گے بازیابی. لیکن یہ نوٹسز کیا کافی ہیں؟ سوال یہ بھی تو ہے کہ دن دہاڑے لاپتہ ہو کیسے گئے وفاقی دارالحکومت سے؟ دیکھیے، کئی دفعہ آپ بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن آپ نہیں کہہ پاتے. بہت سی ایسی باتیں ہیں جو کہ ذہن میں آتی ہیں اور وہ درست بھی لگتی ہیں، وہ ہم ڈیزرو بھی کرتی ہیں کہ ہم ان کو کہیں، لیکن ہم کہہ نہیں سکتے. یہ جو دن دہاڑے اٹھائے جانے والی بات ہے، حامد میر صاحب کو بھی گولیاں دن دہاڑے ہی لگی تھیں، مطیع اللہ جان صاحب کو بھی اغوا کیا گیا ہے دن دہاڑے. دیکھیے، یہ بات درست ہے. یہ جو نوٹسز کی بات ہے، یہ حامد میر صاحب کا واقعہ، نوٹسز تو اس وقت بھی لیے گئے ہوں گے، سٹیٹمنٹس تو اسی طرح کی جاری کر دی گئی ہوں گی، لیکن ہم ابھی بیٹھ کے کہہ رہے ہیں اور ہم سب کو پتہ ہے، ہم جتنے لوگ اس پروگرام کا حصہ ہیں، کہ ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. صرف گزارش یہ ہے کہ پھر کوئی یہ آ کر ایک دفعہ بتا دے کہ بھائی ایسا ہی ہے، ایسے ہی رہو، اور بس اس سے زیادہ کی امید مت رکھو. اور اگر ایسا ہی رہنا ہے تو پھر ہم یا تو ریزسٹ کریں یا پھر خود کو اسی کے مطابق ڈھال لیں. ہمارے پاس آپشنز زیادہ نہیں ہیں. اس کے اوپر کوئی ریٹریک، کوئی تقاریر کرنے کا میرے خیال میں کوئی تک ہی نہیں بنتا. اب ہر کوئی کہتا ہے جی قانون کے سامنے لائیں، سپریم کورٹ نے نوٹس لے لیا تھا ٹویٹ کا. اب یہ جو آج ہوا ہے اس کا بھی کوئی نوٹس لے. یقین مانیں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا شبلی فراز صاحب نے پریس کانفرنس میں کہ سٹیج پر جا کے کہا کہ وہ ان کو اغوا کر لیا گیا ہے. آپ اگر ان کے بچوں کی، ان کی اہلیہ کی، ان کی فیملی کی اس وقت جو ایگنی ہے اس کو محسوس کریں. انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ گئے ہیں تو کس حال میں ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوگا. ہو سکتا ہے تھوڑی دیر میں بازیاب ہو جائیں، واپس آ جائیں، لیکن جو ہوا ہے یہ کوئی پہلی دفعہ تو ہوا نہیں ہے. اور الاؤ می ٹو سے کہ ایسے ہی ہوتا رہے گا. میں، آپ، ہم سب چاہے جتنا مرضی بات کر لیں، جتنا مرضی شور مچا لیں، مجھے اور کچھ نہیں کہنا. لیکن جی ہم یہاں پر مطیع اللہ جان صاحب کی خیریت کے لیے دعا کرتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں جی، کچھ سیاست کے معاملات شامل کریں گے. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کیا کھچڑی پکا رہے ہیں حکومت کے خلاف، یہ جاننے کی کوشش کریں گے. ٹیلی فونک رابطہ کیا گیا پہلے، اور موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا دونوں لیڈران کے درمیان، اور پھر
दोनों पार्टीज के रहनुमाओं ने एक बैठक की और इसमें उन्होंने डिसाइड किया कि ईद के बाद एक शोडाउन किया जाएगा और एपीसी होगी। साथ ही साथ ये फैसला भी किया गया है कि जॉइंट अपोजिशन कंसिडरेशन कोऑर्डिनेशन कमेटी एक बनाई जाएगी और इसमें तय किया जाएगा कि जी क्या हिकमत अमली होनी चाहिए हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए। साथ ही साथ कमर जमान कायरा साहब ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि अपोजिशन के राब्ते तो काफ़ी देर से थे, लेकिन मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अब तरतीब दी जाएगी। नून लीग के रहनुमा एहसन इकबाल साहब उन्होंने तस्दीक की है इस बात की और कहते हैं कि तमाम जमातों से मुशावरत से ईद के बाद एक एपीसी बुलाई जाएगी। सवाल हमने कुछ यूँ रखा है अपने एनालिस्ट के सामने कि ये सब कुछ जो हो रहा है इसको मद्देनजर रखते हुए क्या लगता है हमारे एनालिस्ट को कि हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ को कौन सी पॉलिसी अपनानी होगी? ओपन ऑप्शन है सबके पास। हसन निसार साहब। देखिए लीना, मैं अर्ज करूं कि टफ टाइम देने के लिए पॉलिसीज वगैरह नहीं, इससे कहीं ज्यादा जानदार और खुद टफ होने की जरूरत होती है। और फिलहाल तो ये दोनों ही मुझे ना, एक प्लास्टिक का टार्जन है, एक गत्ते का टार्जन है। तो जब इनमें जान जून पड़ जाएगी तो फिर कोई पॉलिसी इनको सजेस्ट करेंगे। पहले कोई दमशम तो आए इनमें, तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, बस जी। मजहर अब्बास साहब, आपका क्या ख्याल है? हसन निसार साहब को तो लगता है एक प्लास्टिक का टार्जन, एक गत्ते का टार्जन, दम नहीं है इनमें। देखिए, कुर्बानी तो ईद पर होगी, ये एपीसी ईद के बाद हो रही है। और दूसरे ये कि हुकूमत खुद अपने आप को इतना टफ टाइम दे रही है कि अपोजिशन को ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं हो रही, और ना वो कर पा रहे हैं। अब पिछले 2 साल में जो कुछ अपोजिशन ने किया वो डिसअपॉइंटिंग था। उनकी दूरियां साफ नज़र आ रही हैं, उनके मफादात अपने अपने अलग अलग नज़र आते हैं। चाहे आप सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस देख लें, या मौलाना फजल रहमान के धरने में जाने में जो हिचकिचाहट थी वो देख लें आप, उसके बाद इस पूरे साल देख लें आप, तो अपोजिशन टफ टाइम किस तरीके से देगी। बजट पास हो गया, बड़े आराम से बजट पास हो गया, कोई मसला ही नहीं बना बजट। पंजाब असेंबली में हालांकि तब भी कहते थे टफ टाइम नहीं आ रही, अगर जोड़ तोड़ नजर आ रही है तो मुस्लिम लीग नून के लोग जो है वो उस्मान बुज़दार। तो देखना यह है कि असल इसमें इशू यह है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके दरमियान जो दूरियां और बदएतमादी मौजूद है वो किस हद तक कम होती है, किस हद तक कम हुई है अगर वो वाकई एक दूसरे से, क्योंकि एक दूसरे पे ट्रस्ट नहीं है, दोनों को एक दूसरे पे एतमाद नहीं है। तो सबसे पहले तो एतमाद सादी की जरूरत है। वो जब तक नहीं पैदा होगी तो मुझे कम से कम अगले चंद माह में कोई बहुत बड़ी ना तहरीक नजर आती है, ना जिस तरह हसन साहब कह रहे हैं कि टफ टाइम देने के लिए आपको टफ होने की जरूरत है। मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून को ये यकीन है कि उनका वोट बैंक इंटैक्ट है। पीपल्स पार्टी को ये यकीन है कि जब भी इलेक्शन हुए तो रूलर सिंध उनके हाथ से नहीं जाएगा। तो जब जहां आप इस माइंडसेट के साथ हो तो बड़ा मुश्किल होता है कि आप सड़कों पर आएं। आप जो रवायती हमारे तरीक़े हैं, अब तो क्योंकि पहले तो आप सड़कें ब्लॉक किया करते थे, अब रवायती तरीक़े हैं कि लॉन्ग मार्च, मिलियन मार्च, ट्रेन मार्च, ये सारी चीज़ें अब रह गई हैं। तो मुझे कम से कम जो है अक्टूबर नवंबर तक तो बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आता। उसके बाद अगर इनकी बदएतमादी और एक दूसरे पे एतमाद बहाल होता है तो शायद कुछ हल्ला गुल्ला हो, वरना बज़ाहिर नहीं नज़र आ रहा। हुकूमत खुद अपने आप को टफ टाइम दे रही है। ठीक है, मुनीर फारूक साहब, आपको क्या लगता है? क्योंकि अगर माजी को देखा जाए तो ये लोग आपस में इन लोगों के क्लैश और बयानात, फिर मसलहतें, मजबूरियां, तो क्या ये जो जॉइंट अपोजिशन कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई जा रही है इसकी कोऑर्डिनेशन से कुछ निकलेगा भी? लीना, आपने फिर मुझसे पूछ लिया कि मुझे क्या लगता है, लेकिन आज मैं आपको ये कहूँगा कि मुझे बहुत कुछ लगता है। देखिए अच्छा देखिए, ये जो अभी हसन साहब ने कहा था कि एक कागज़ का टार्जन है और एक शायद उन्होंने गालिबन फरमाया था कि प्लास्टिक का है, तो उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए एक गत्ते का एक प्लास्टिक हाँ, का। एक गत्ते का और एक प्लास्टिक का। अच्छा, मैं उन्हीं की बात को आगे बढ़ाते हुए मैं अर्ज़ करूँगा कि ये प्लास्टिक और गत्ता तो फिर भी टेंजिबल है ना, आप उन्हें फील कर सकते हैं कि यार ये गत्ता है, इसकी ये साख्त है प्लास्टिक की। मेरे नज़दीक इनकी हैसियत गत्ते और प्लास्टिक से भी इस वक्त फारग है,
یہ مطلب اس سے بھی کوئی ہلکی سٹیج پر ہے. اور کوئی چیز ہوتی ہے نا جو ہوا میں معلق ہو جاتی ہے, بس وہ نظر آتی رہتی ہے, اس کی پرچھائی آپ کو نظر آتی رہتی ہے, لیکن آپ غور سے دیکھیں تو یو کین ایکچولی سی تھرو دیٹ. تو ہماری اپوزیشن اور ان دو جماعتوں کا بھی یہی حال ہے, خاص طور پر یہ بڑی جماعتیں ہیں نا. دیکھیے ان کے ذاتی مفادات کو ایک سائیڈ پر رکھ دیجئے. میرا ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے, میرے خیال میں پہلے سے بھی رہا ہے اور اب بھی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایوری ٹائم وی ٹاک اباؤٹ دس وہ ری انفورس ہو جاتا ہے خود بخود ہی. وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں سیاسی جماعتوں کی یا سیاست دانوں کی یہ اوقات ہے ہی نہیں, رہی نہیں ہے, بن ہی نہیں سکی, بننے دی ہی نہیں گئی کہ وہ کوئی تبدیلی لا سکے. ہمارے ملک میں ان پارٹیوں نے کوئی تبدیلی نہیں لے کے آنی. آپ کا کیا خیال ہے یہ حکومت گرا دیں گے؟ ان کے پاس نمبر ہوں بھی تو حکومت نہیں گر سکتی. سب کچھ بنا پڑا ہو, ووٹ آف نو کانفیڈنس بھی ہو سکتا ہو, سب کچھ کرا سکتے ہوں, یہ کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے, کچھ نہیں کر سکتے. یہ صرف وہ تلواریں یا بندوقوں کو ہولسٹر سے نکالتے ہیں پھر واپس رکھ دیتے ہیں, اس لیے کہ وہ چلانے کا پرمٹ نہیں ہے ان کے پاس. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ تعداد نہیں استعداد کی ضرورت ہے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے ابھی ہم وہ اس کے بارے میں بار بار ہم بات کرتے ہیں, ان بیچاروں یہ ملیں گے بیٹھیں گے. یعنی آپ کہہ رہے ہیں جو مریم نواز صاحبہ کی خاموشی ہے وہ برقرار رہے گی دیکھیے اور وہ اسی طرح آگے چلتے رہیں گے؟ جی ایسے ہی جائے گا, کچھ تبدیل نہیں ہوگا. یہ ہمارے جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی کے دوست ہیں, بس وہی ان کو یہ ہے کہ بھئی ہماری پارٹی نہ ٹوٹے. پی ایم ایل این کو یہی فکر ہوگی یا پیپلز پارٹی کو یہی فکر ہوگی بندے نہ ٹوٹیں. باقی اور ان سب کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے کہ بھئی ابھی اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا منیب صاحب, ہم اس پہ گفتگو کریں تو بابر ستار صاحب آپ کی رائے لینا چاہوں گی. پہلے نیب پہ تو تنقید ہو ہی رہی تھی, اب کہتے ہیں جی ایک اور جو ایف اے ٹی ایف کی کمپلائنس کے لیے اس کی آڑ میں یہ لوگ قانون لے کے آ رہے ہیں, وہ نیب کا باپ نہیں دادا ہے. اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں گے آپ؟ دیکھیے قانون پہ تو آج روشنی نہ ہی ڈلوائیے. قانون کی کیا بات کریں, جو منیب صاحب بات کہہ رہے ہیں اسی کو لے کے آگے اپنا کام کرتے ہی رہیں گے. آپ صحیح فرما رہے ہیں, جیسے مظہر صاحب نے ابھی پڑھا میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے, تو یہ سفر تو جاری رکھنا ہے. آپ صحیح فرما رہی ہیں, لیکن یہ رائے گاں سفر ہے نا, یہ ہمارا کام ہے بڑا خصوص سا, کیونکہ اس کا نیٹ ریزلٹ کچھ نہیں ہے. وہ جتنی مرضی بات چیت کر لیں, بات چیت کرنے میں جو بات چیت کر رہے ہیں اب تو وہ بھی بیچارے بات چیت نہیں کر سکتے. سو قانون کے اوپر کیا کرنا. کل ہی ایک بڑی تفصیلی نیب کے اوپر سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہے. اب جہاں پہ ہمارے سپریم کورٹ کے ججز بھی زیادہ کیتھارٹک موڈ میں ہوں, انہوں نے تفصیلی ایک فیصلہ دیا ہے, سارا کچھ بیان کر دیا ہے جو میں اور آپ تو شاید کہہ بھی نہیں سکیں گے, لیکن کیا فرق پڑ جائے گا اس سے, یا کیا فرق پڑا. سو مطلب یہ ہے کہ جب آپ کو یہ نہیں پتا ہو کہ سیاست کا مقصد کیا ہے, آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ مل کے وہ کیا کریں گے, کیا وہ حکومت کو گرائیں گے؟ اچھا گرا بھی لیں گے تو کیا تبدیلی آ جائے گی؟ لیٹس اسیوم کہ وہ گرا لیتے ہیں کسی طرح سے, پھر کیا ہو جائے گا؟ یہ تو ریاست ایک خاص طریقے سے چل رہی ہے نا, یہاں پہ چہرے تبدیل ہوتے رہتے ہیں, طرز عمل تبدیل نہیں ہوتا, وہ تو اسی طرح چل رہا ہے. تو پھر کیا فرق پڑ جائے گا اگر, اور جہاں پہ اگر آپ کے پاس نمبرز, میں منیب سے 100% اگری کرتا ہوں. دیکھیے سینٹ میں نو کانفیڈنس کا ہوا نا ووٹ تو پورے تھے اپوزیشن کے پاس, ووٹ تو پورے تھے اپوزیشن کے پاس, لیکن نہیں پڑھ پائے اس دن. بالکل, لیکن ریزلٹ اس کا مختلف. تو آپ اگر یہاں پہ آپ کے پاس پورے نمبرز بھی ہوں تو آپ کیا کر لیں گے؟ رسپانسبلٹی سیاستدانوں میں ویسٹ کرتی ہے. ہمیں بھی یہی کرتے رہنا چاہیے کہ ہم خالی سیاستدانوں کو کرٹیسائز کریں, کیونکہ ہم وہ کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. سو لیٹ اس کنڈیمنگ دی پولیٹیشنز. درست, صحیح فرمایا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ابھی ہم ایک بریک لے سکتے ہیں, ایک بریک لیں گے, اس کے بعد اپنا اگلا سوال رکھیں گے اینالسٹ کے سامنے. جی, وفاقی وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب کی بات کریں گے, جنہوں نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کی ہے اور اس میں اعتراف کیا ہے کہ حکومت پر مشکل وقت حکومت کی اپنی وجہ سے ہے. سرکاری ٹی وی سے متعلق انہوں نے کہا کہ سرکاری ٹی وی کے پاس کوئی بزنس پلان نہیں ہے, لیکن انہوں نے فیس بڑھا دی ہے. دوہری شہریت کے معاملے پر وفاقی وزیر نے کہا کہ پارلیمانی نظام میں غیر منتخب لوگ فیصلہ سازی میں شامل نہیں ہو سکتے, فیصلہ سازی صرف منتخب لوگ اس میں حصہ لے سکتے ہیں.
आइन के तहत दोहरी शहरियत वालों पर असेंबली में आने पर पाबंदी है, तो दोहरी शहरियत वाले कैसे काबीना का हिस्सा हो सकते हैं, ये सवाल उठाया है। आर्टिकल 62 के तहत आप रुकने कौमी असेंबली तो बन सकते हैं, आप काबीना जाकर कैसे बैठ गए, ये भी फवाद चौधरी साहब ने खुलकर गुफ्तगू की है। अब सवाल हमने इस तरह से रखा है कि क्या वफाकी वजीर की अपनी ही हुकूमत पर तनकीद जायज़ है, हाँ या नहीं के ऑप्शन है। जनरल कमेंट भी कर सकते हैं मुनीम फारूक साहब। देखिए, ये मामला तो खैर थोड़ा मौखर भी हो गया है। आज मैं देख रहा था काबीना के अंदर भी पीटीवी वाला, लेकिन अब इस पे क्या आप कह सकते हैं। अब ये पीटीवी की फ़ी 35 रुपए पहले ली जाती थी, अब अगर इसको बढ़ाने का हुकूमत का या तो कोई अगर इरादा रहा है, तो ये बात फवाद चौधरी साहब की दुरुस्त थी कि कोई बिजनेस प्लान तो हो, पीटीवी को इम्प्रूव कैसे करना है, कंटेंट अगर बोरोड कंटेंट चलाना है, दूसरा कंटेंट चलाना है, तो उसके अपनी इम्प्लिकेशंस होंगी। बट फ्रैंकली मुझे पीटीवी से, स्टेट टेलीविज़न है, बहुत से लोगों की खिदमात हैं वहाँ पर, मैं उन लोगों की खिदमात के ऊपर सवाल नहीं उठा रहा, बट हाँ एज अ कॉमन पाकिस्तानी मुझे हमेशा ये सवाल ज़रूर रहा है कि वो जो एक उसके ऊपर एक वो है, एक इम्प्रिंट है स्टेट टेलीविज़न होने का और राइट अंडर द थंब ऑफ द गवर्नमेंट काम करने का, वो कभी भी वो नहीं है, रिगार्डलेस ऑफ द फैक्ट कि वो पीएमएलएन की गवर्नमेंट है। हालांकि मुनीब कहा तो गया था वजीर आजम और उनकी हुकूमत की जानिब से कि हम आके इसको चेंज करेंगे, हम इसको बीबीसी की तर्ज पे लेके जाएंगे। जी ऐसा कुछ नहीं होगा, ये खाम ख्याली है मेरी आपकी अगर ऐसा कुछ होगा। देखिए, हुकूमत बेचारी के काबू में एक पीटीवी तो होता है, जहाँ पर देखिए मैं आपको कुछ पेट सेंटेंसेस बता देता हूँ। आज सदर और वज़ीर आज़म की मुलाकात हुई, मुल्क की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू और इत्मीनान का इजहार। आज फलाने के साथ गुफ्तगू और इत्मीनान का इजहार, हर चीज़ पर जब इत्मीनान का इजहार होना है तो फिर वो है मियोपिया, आप दिखाते रहें, वो भी एक बीमारी है ना। वो अब स्टेट टेलीविज़न वो दिखाएगा, हुकूमत बेचारी का एक ही काम है, यार दिखाओ ये कि बहुत अच्छे हालात, बहुत अच्छी सब कुछ ग्रोथ, हुकूमत बड़ी आला चल रही है, शफाफियत के साथ चल रही है। अभी ये एसेट्स डिक्लेरेशन और नेशनैलिटीज़ का इशू हुआ था, तो इस पे ऊपर जब हुकूमत को लगा कि भाई हमने तो बहुत तीर चलाया था, हमारी तो इतनी ग्रैंड स्टैंडिंग थी, जुर्रत कैसे हुई के ऊपर आपने सवाल भी कर दिए, तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाता है ना। अगर बगैर सवाल के अपनी हकीकत बतानी है तो वो पीटीवी से अच्छी कौन बता सकता है। अच्छा, यही जो दोहरी शहरियत मामला है ना, बाबर सत्तार साहब, फवाद चौधरी साहब भी इस पे बोले, सवाल उन्होंने उठाया है, लेकिन कल रात जुल्फी बुखारी मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ में इसको वैलिडेट इस तरह से करते रहे, कहते हैं हम वज़ीर आज़म साहब की इजाज़त से जाते हैं और वज़ीर आज़म साहब जिसको भी इजाज़त दें वो बैठ सकता है, फैसला साजी में हम कोई शिरकत नहीं करते, सॉरी फैसला साजी में शिरकत करते, फैसला नहीं लेते। हमने बड़ा टॉक्सिक कल्चर पाकिस्तान में अब क्रिएट कर दिया है, और वो कल्चर ये है कि आप पब्लिक सर्विस नहीं कर सकते आके। अगर आप पब्लिक सर्विस करेंगे तो आप लोगों की गालियां सुने। बाकी जो डेवलप्ड स्टेट्स हैं उनकी कोशिश है कि क्वालिफाइड एक्सपर्ट पब्लिक सर्विस में आए और आके काम करें यहाँ पे। और इसकी बड़ी कंट्रीब्यूशन पीटीआई को जाती है, क्योंकि यही हाइपर नेशनलिस्टिक व्यू पॉइंट कल्टिवेट करने में इनका अपना बड़ा हाथ था कल तक। सो आज जो क्रिटिसिज्म पीटीआई के ऊपर हो रहा है वो हिपोक्रेसी का क्रिटिसिज्म है। वो ये नहीं है कि दोहरी शहरियत या दोहरी शहरियत नहीं, वो ये है कि भाई आप कल तक क्या कह रहे थे और आप अपने लफ्ज देखें और आप अपने अमाल देखें और इनमें तजाद देखें कितना बड़ा है। सो इस चीज का ऊपर क्रिटिसिज्म है। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है, आइडियाज वो प्रोड्यूस नहीं करता, तालीम वो प्रोड्यूस नहीं करता, रिसर्च वो प्रोड्यूस नहीं करता, एक्सपर्टीज किसी चीज की प्रोड्यूस नहीं करता। बच्चों को बाहर भिजवाते हैं तालीम हासिल करने के लिए, एक्सपर्टीज हासिल करने के लिए, पढ़ने के लिए, सीखने के लिए। वो रह के वापस आ जाएं, उनके पास दूसरी जगह की रेजिडेंसी हो। आप कहते हैं जनाब आपके पास इस चीज की रेजिडेंसी, आप इस मुल्क में क्या कर रहे हैं? तो जनाब अगर आप एक चीज घर में प्रोड्यूस नहीं करेंगे तो आपको इंपोर्ट ही करनी पड़ेगी ना। ये तो आपके अपने लोग हैं। आज मल्टीलैटरलिज्म का दौर है। इस मल्टीलैटरलिज्म के दौर में आप अस वर्सेस देम अपने पाकिस्तानियों के साथ ही क्रिएट कर रहे हैं। अगर किसी की ड्यूअल नेशनैलिटी भी है तो एक नेशनैलिटी तो पाकिस्तानी है ना, उसे आप एम्ब्रेस करने में इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि एक बंदे के पास एक दूसरी जगह की शहरियत भी है। तो वो अगर कोई बेनिफिट आपको बाबर सत्तार साहब बिल्कुल सही नुक्ते की तरफ आप निशानदेही कर रहे हैं। हिपोक्रेसी तो है, लेकिन उसके साथ साथ जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का मसला खड़ा हो रहा है उसके ऊपर भी थोड़ा सा इबाम है।
کیا کانفلکٹ کا انٹرسٹ کا مسئلہ ہے؟ یہ ساری کہانی سٹارٹ ہوئی انفارچونیٹلی افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں. انہوں نے سو موٹو لیے اور آرٹیکل 62-63 کی ایک خاص طریقے کی تشریح کر دی. اسی تشریح کو مزید آگے بڑھایا ثاقب نثار صاحب نے سینٹ کے الیکشن سے پہلے, جس میں انہوں نے سو موٹو لیتے ہوئے 2-3 آرڈر بھی پاس کر دیے اور کہہ دیا کہ جناب یہ لوگ جو ہیں جا کے ووٹ بھی نہیں ڈالیں گے, جس میں ہمایوں اختر صاحب بھی شامل تھے, سعدیہ عباسی صاحبہ بھی شامل تھی. یعنی یہ لوگ پاکستان میں رہ رہے ہیں نا. ہمایوں اختر کب آئے تھے پاکستان واپس؟ سعدیہ عباسی کتنے عرصے سے پاکستان میں ہے؟ تو کس چیز کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے؟ یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہم ان آرگومنٹس کو یوز کرتے ہیں پولیٹیکل الائنسز بنانے میں, توڑنے میں, اور ایک ہائپر نیشنلزم کریٹ کیا جس کا اس ملک کو فائدہ نہیں ہے. اب ساری دنیا کسی اور ڈائریکشن میں جا رہی ہے. ہم کہہ رہے ہیں وہ ہم 40s کی پالیٹکس لے کے بیٹھے ہوئے, 60s کے اندر یہ چیز ہو رہی تھی, اسٹیٹ کریٹ ہو رہی تھی, اس وقت لائلٹیز کا تھا. 2020 میں یہ کون سا سوال ہے؟ تو ہم, یہ ایک ٹاکسک انوائرمنٹ ہے. اس ملک میں کوئی قابل آدمی آ کے پبلک سروس نہیں کرے گا جتنا کا ہم نے انوائرمنٹ کریٹ کر دیا. مبارک کون سا؟ ٹھیک ہے, حسن نثار صاحب. دیکھیں جی, ویل سیڈ چودھری فواد, جو کہا 100% جائز ہے, درست ہے. میں نے میرا خیال ہے وہ 3 دن پہلے کالم لکھا ہے یہ فیس والے مسئلے پہ, کہ مسئلہ جو ہے وہ 100 روپے فیس کا ہرگز نہیں ہے. یہ حکومتی رویے کی بات ہے کہ جو نچوڑا جا سکتا ہے نچوڑ لو, جتنا گوشت بھنبوڑا جا سکتا ہے لوگوں کا وہ بھنبوڑ لو. ایٹیچیوڈ کی بات ہے یہ, 33 اور 35 اور 100 روپے کی نہیں. باقی یہ جو بات ابھی بابر ستار صاحب کر رہے تھے, بہت خوبصورت, بڑی زبردست بات کی ہے انہوں نے. 2-3 دن پہلے میرا خیال ہے آپ ہی کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ مقام بدلنے سے ماں نہیں بدل جاتی. ہمارا پونا خاندان ہے, کوئی امریکہ میں ہے, کوئی انگلینڈ میں ہے, اور مطلب تھوڑے نہیں ہیں, بٹالین ہے پوری وہاں. وہ مجھ سے بہتر پاکستانی ہے, اور یہ کانفلکٹ وہ یہاں کے لوگوں کا بھی ہو سکتا ہے. مفادات کا جو تضاد ہے, جو بابر ستار صاحب بات کر رہے تھے, میں ایم سوری, میں سوال سے دائیں بائیں میں جاتا نہیں ہوں, لیکن چونکہ وہ بات بہت نازک ہے, بہت سینسٹیو بات ہے, پلے آپ کے ہے کچھ نہیں تو چپڑ باتیں شروع کر دو. میں نے پرسوں یہ اعتراض کیا تھا کہ مجھے رنج اس بات کا ہے, میں اریٹیٹ اس بات پہ ہوتا ہوں کہ تم کہتے کچھ تھے کر کچھ رہے ہو. معذرت کر لو. ہاں, آپ ہی کے پروگرام میں نے کہا تھا معافی مانگو کہ کل ہم بنگی مار رہے تھے, آج ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں. وہی بات جو باور ستار کر رہے تھے. بہرحال آئی ایم سوری, میں تھوڑا موضوع سے ہٹ گیا, لیکن بہرحال یہ لائسنس والی یہ کیا فی وی جو ہے, اس پہ تو میں لکھ چکا ہوں بڑا تفصیلی. رویہ غلط ہے, توہین آمیز ہے, یک طرفہ فیصلے ہیں نا. پی ٹی وی دیکھتا کون ہے؟ میں نے یہ لکھا ہے کالم میں آپ کے پروگرام میں نہیں کہہ رہا ہے, written this, کہ مدت ہوئی میں نے کسی بندے کو پی ٹی وی دیکھتے ہوئے نہیں دیکھا. اب یک طرفہ بڑھائے جا رہے ہیں. یہ آپ لوگوں کو انسلٹ کر رہے ہو, یہ لوگوں کی توہین کے مترادف ہے کہ چونکہ بے جان ہیں, امی بیچاری میمنے بھیڑے ہیں, ان کے ساتھ جو مرضی کر لو. سو بہت اچھا کیا ہے فواد نے, بہت اچھی بات کی. وابڈا, یہ جن لوگوں نے بھی کہا, شاباش, بہت اعلیٰ کام کیا. ٹھیک ہے, مظہر عباس صاحب. دیکھیے, فواد کی بات سے ایگری کرتے ہوئے صرف تھوڑا سا پچھلے سوال میں جب الیکشن وغیرہ کی بات ہم کر رہے تھے, پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور اپوزیشن کی, تو حسن صاحب سنیے گا, پیپلز پارٹی کے ایک رہنما تھے, ابھی حال ہی میں ان کی ڈیتھ ہوئی, آیت اللہ دورانی جی. 2018 کے الیکشن سے بالکل پہلے مجھے وہ ایک جگہ ملے, میں نے کہا دورانی کیا ہونے جا رہا ہے؟ کہنے لگے دیکھیں پاکستان میں سیاست اور الیکشن جو ہے نا وہ ٹینڈر کی طرح ہوتے ہیں. ٹینڈر کھلتے ہیں, اس مرتبہ لگتا ہے کہ ٹینڈر ہمارے نام نہیں کھل رہا, تو لہذا اس مرتبہ ہم نہیں ہوں گے برسر اقتدار. جب ٹینڈر ہمارے نام کھل جائے گا تو ہم برسر اقتدار آ جائیں گے. تو یہ بیسکلی یہی پاکستان کی پولیٹکس ہے. دیکھیے اسلم اظہر صاحب پی ٹی وی کے بانی تھے, ان سے ایک مرتبہ میں نے انٹرویو کیا, بے نظیر بھٹو کے زمانے میں وہ واپس آئے, تو انہوں نے کہا دیکھیے بی بی بے نظیر سے بات کرتے ہوئے کہ مجھے آپ اس کو نہ بی بی سی بنائیں نہ کچھ بنائیں, مجھے صرف ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس دے دیں, صرف ایڈیٹوریل انڈیپینڈنس دے دیں, پی ٹی وی کا حلیہ بدل جائے گا. اور وہی بنیادی چیز ہے. وہ کہنے لگے میں ایک دن آیا اور دیکھا
के न्यूज़ की कवरेज देखी तो मैंने डायरेक्टर न्यूज़ को बुलाया, मैंने कहा कि इसमें सिर्फ बयानात के हवाले से वजीर आजम, सदर और इसके और क्या है, अपोजिशन किधर है? तो बोलने लगे डायरेक्टर न्यूज़ ने मुझसे कहा कि वो तो अपोजिशन है, तो उसकी कवरेज हम कैसे कर सकते हैं? तो ये माइंडसेट था और ये माइंडसेट आज तक यही चला आ रहा है। तो अब आप देखें कि पीटीवी के फीस बढ़ाने की खबर लोगों ने ज्यादा सुनी है, पीटीवी न्यूज़ कम सुनी है, और यही हमारा बुनियादी माइंडसेट है। सिर्फ बिजनेस प्लान ही नहीं, प्रोफेशनल प्लान भी पीटीवी के लिए होना चाहिए। इसको एक नेशनल इंस्टीट्यूशन के तौर पे ट्रीट करना चाहिए, एक नेशनल मीडिया बनाना चाहिए इसको। इसका जो अगर ऑडिटोरियम देखें, इसकी एकेडमी देखें, अगर उधर सिर्फ जिस तरह काला पानी में भेजा जाता है उस तरह उठा के किसी को भेज दिया जाता है। इतनी जबरदस्त एकेडमी थी, उनके स्टूडियोज देखें, इतने बेहतरीन स्टूडियोज थे, लेकिन बदकिस्मती से इसको हमने एक नेशनल टीवी नहीं बनाया कर दिया। तो मुझे खैर अब तो चीजें इतनी खराब हो गई हैं कि उम्मीद नहीं है, लेकिन उनका फवाद चौधरी साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। और देखिए, जहां तक दोहरी शहरियत वाली बात है, इस मुल्क में एक वजीर आजम ऐसा भी आया कि जिसके पास पाकिस्तान की शहरियत नहीं थी, और वो इस मुल्क का वजीर आजम बना, 3 महीने हुकूमत की, चला गया। एक वजीर आजम आए, उन्होंने हुकूमत की, और आज भी वो बैरून मुल्क रह रहे हैं, आराम से रह रहे हैं। मोइन कुरैशी उठा लें, शौकत अजीज उठा लें, ठीक है। तो हमारे यहाँ तो दोहरे में आ रहे हैं ना कि एडवाइजर रह सकते हैं दोहरी शहरियत वाले, जो एमएनए और सेनेटर्स हैं वो नहीं हो सकते। मतलब मामला दोहरी शहरियत नहीं, दोहरे म्यार का है। हम यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद अगला सवाल शामिल करेंगे। तीसरा सवाल हमारा कुछ ऐसे है कि जी पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी ने एक एप्लीकेशन है बीगो, उसके ऊपर पाबंदी लगा दी है, और साथ ही साथ मशहूर टिकटॉक जो ऐप है उसको रेगुलेट करने का और उसके ऊपर जो मवाद है उसकी नजरसानी करने के लिए कुछ अहकाम जारी किए हैं, और कहा है जो गैर अखलाकी वीडियोज़ है उसके ऊपर उसको फौरी तौर पर हटाया जाए। अब हमने सवाल कुछ इस तरह से लिखा है कि क्या हुकूमत को टिकटॉक को बंद कर देना चाहिए, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। क्या लगता है आपको मजहर अब्बास साहब? देखिए, पहला सवाल था उठा लिया गया, दूसरा सवाल आखिरी सवाल है पाबंदी लगा दी। इस मुल्क में सिवाय उठाने के और पाबंदी लगाने के कुछ नहीं है, और दबाने के चीज ये है कि पहले आप किसी को नोटिस दें, देखें क्या। हाँ, मतलब यही चीजें चल रही है ना इस मुल्क में। आप ऑब्सेनिटी को अपनी तौर पे डिफाइन करते हैं, आप नेशनल इंटरेस्ट को अपने तौर पे डिफाइन करते हैं, आप आइडियोलॉजी को अपने तौर पे डिफाइन करते हैं, जो आपका हुस्न करिश्मा साज करे। मुनीफ फारूक साहब, देखिए, मैं बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जो आपको स्ट्राइक कर रही होती हैं, आप नहीं कह सकते। मैंने पहले भी कई दफ़ा कहा है, मैं ये मॉरल पुलिसिंग के बड़े सख्त खिलाफ हूँ। ख़ास तौर पर अगर ये काम स्टेट ले ले अपने हाथों में कि बस जी हमने यहाँ पर भी है। अब मसला अब वही आ जाता है कि अब वो जहनीत नर्चर होने में या उसको बेहतर करने में हमने पिछली 6-7 दहाइयों में तो कुछ हुआ नहीं है। कैरेक्टर बिल्डिंग भी नेशन की नहीं हुई, नेशन के बनने में भी बहुत से प्रॉब्लम मसाइल रहे हैं। तो फिर अब वो मौजूद है, आप ये बंद करेंगे तो किसी और जगह ऑब्सैनिटी आ जाएगी। ऑब्सैनिटी इज़ नॉट समथिंग इट्स नॉट जर्मन टू वन एप्लीकेशन, वो तो किसी जगह भी आ सकती है और कहीं पे भी आप उसको निकाल सकते हैं। जैसे किसी तो उसको रेगुलेट भी किया जा सकता है। हाँ, मतलब बजाय उसको बंद करने के। मैंने एक दफ़ा किसी की बात सुनी थी और मुझे बड़ी वो पसंद थी। उसने कहा अगर किसी ने बेईमानी करनी है तो बेईमानी की गुंजाइश तो फिर मस्जिद के चंदे में भी निकल आती है। तो अगर किसी ने ऑब्सैनिटी देखनी है या प्रमोट करनी है तो उसके लिए ये बंद करेंगे, 10 चीज़ें और आ जाएंगी। अच्छा, इसका एक पहलू ये भी है कि जो बच्चे इसके ऊपर वीडियोस बना रहे थे, अपना टैलेंट शोकेस कर रहे थे, वो ये कहते हैं कि जी हमारा जरिया माश था, इससे हमें मोनेटाइज किया जाता था अगर हमारे व्यूज़ ज़्यादा होते थे। तो वैसे तो हमें कोई नौजवानों को उस तरह नौकरियां नहीं मिलती रिस्पेक्टेबल, ये एक अच्छा तरीका था, हम इस पे प्लेटफॉर्म भी मिल रहा था शोकेस करने का। देखिए, अगर कंसर्न यूज़र्स की तरफ से या ख़ास तौर पे जहाँ ये पेरेंट्स की तरफ से आया, आई एम श्योर जिनके बच्चे इस एज के अंदर हैं कि वो टीनेजर्स हैं और वो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं अगेंस्ट दिस इन्फ्लुएंस के, वो ऑब्सैनिटी की तरफ भी जा सकते हैं।
تو ان کی طرف سے اگر دیکھا جائے تو آئی فیل کہ یہ واقعی ریگولیٹ ہونا چاہیے، لیکن یہ جو بند کر دینا، پابندی لگا دینا، یہ ان چیزوں کا کچھ یہ سنک نہیں کرتی، وہ آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ ٹھیک ہے، حسن نثار صاحب۔ دیکھیں، میں سب سے پہلے تو اپنی جہالت کا اعتراف کروں گا۔ میرے حلقہ باب میں ہر ایک کو پتہ ہے کہ مجھے تو اینڈ سینڈ کے علاوہ سیل فون کا استعمال بھی نہیں آتا۔ آلدو آئی اون اے کمپنی جو اچھے اسکیل پہ کام کر رہی ہے، ان کے آفس میں کبھی نہیں گیا، ٹھیک ہے۔ سوشل میڈیا بھی نہ میں دیکھتا ہوں، نہ مجھے اس کی سمجھ ہے، اس لیے میں اس پہ کامنٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں، اپنی جہالت کی وجہ سے، اپنی لا علمی کی وجہ سے۔ ایک بات جو ابھی کر رہے تھے، منیب کر رہے تھے، میں ایڈ کروں، اگر آپ کو سمجھ نہ آئے، پلے نہ پڑے تو اس کو آپ ایڈٹ کر دینا۔ وہ یہ ہے کہ جو ٹھیکیدار ہیں نا، یہ آپ یوں سمجھ لو جیسے وہ لنگر نہیں ہوتا جہاز کا جو موو نہیں کرنے دیتا، یہ لنگر ہیں یہ اس معاشرے کے جہاز، اس کے ہر جگہ قدم قدم پہ اتنی بھنگیاں مارتے ہیں۔ میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دیتا ہوں۔ کائنات کی سب سے خوبصورت تخلیق ہے انسان، جس کو اشرف المخلوقات کہتے ہیں۔ رب العزت نے اس میں بھی 2 مراکز گندگی اور غلاظت کے رکھے ہیں۔ ہاؤ کین اے ہیومن سوسائٹی، وہ ہیومن بینگز پہ مشتمل ہے نا، انسانی معاشرہ، تو اگر ہر انسان کے اندر قدرت نے یہ رکھا ہے، آپ کدھر سے اٹھ کے آ جاتے ہیں، عجیب و غریب سلیوشنز نکالتے ہیں۔ بیڑا غرق ہو گیا، آباد تھا یہ ملک، یہ شہر سارے ایک زمانے میں، یونیورسٹی ڈیز تک ہم نے دیکھا ریلیکس تھی سوسائٹی، اب بچے آئس پہ لگ گئے، ہیروئن پہ لگ گئے۔ اب میں آگے کیا بات کروں، اب سینسر ہی کر لینا، وہی بہتر کے ذریعے نہیں رہے نا، ہضم نہیں ہوگا۔ چلیں بابر ستار صاحب، ایگزیکٹلی یہی بربادی ہے۔ آئس ٹھیک ہے، ہیروئن ٹھیک ہے، بچے ہیروئن پہ لگ جائیں، باقی نہیں، سوچنے کے قابل کوئی نہیں ہے۔ بابر ستار صاحب۔ جی نہیں، میں تو اگری کرتا ہوں، میرا خیال ہے سب کچھ بند کر دینا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس تو طریقہ، ہمارے ریاست میں بھی، معاشرے میں بھی تو طریقہ یہی ہے کہ جس چیز سے تھوڑا سا بھی آپ کو تکلیف پہنچے، اختلاف ہو، اسے بند کر دیں۔ دیکھیے، میرے چھوٹے بچے ہیں، ہم ایز پیرنٹ اس بات پہ سوچتے ہیں کہ آپ نے انہیں کیسے ریز کرنا۔ ٹیکنالوجی جو انہیں اویلیبل ہے وہ ہمیں اویلیبل نہیں تھی، لیکن ہم نے اپنے بچپن میں بہت سارے غلط کام کیے، اور ہمارے والدین نے ہم سے گفتگو کی اس بارے میں، کیا کہ یہ کہہ دیا کہ یہ کام ایگزسٹ ہی نہیں کرتے دنیا میں، بتایا۔ اور اب آپ بڑے ہو کے سوچتے ہیں کہ کچھ لوگ ہمارے ساتھ کے غلط ڈائریکشن میں چلے گئے، ہم کس لیے کچھ غلط ڈائریکشنز میں نہیں گئے، اس کی وجہ وہ تربیت تھی نا، وہ گفتگو تھی، ڈینائل نہیں تھا چیزوں کا، لیکن کانورسیشن تھی۔ جب دماغ گرو کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ہر طرح کی چیز سوچتے ہیں، اور اس میں پیرنٹس کا کام گائیڈ کرنا ہے، پیرنٹس کا کام ڈینائل یا بند کر دینا نہیں ہے۔ میں اپنے بچوں کے سے اگر ان کے سارے گیجٹس واپس بھی لے لوں تو کیا وہ ایک ایسی دنیا میں گرو کریں گے جس میں وہ بالکل انوسنٹ ہوں گے، یا وہ بالکل ٹھیک رستے پہ چلتے رہیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا۔ پہلے میگزینز تھے، اب ایک ڈیجیٹل میڈیم آ گیا ہے، ایشوز تو وہی ہیں، آپ نے اس کی مینجمنٹ کیسے کرنی ہے اس کے اوپر فوکس کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ کو بہت سارے ٹولز اویلیبل ہیں، اگر آپ نے انشور کرنا ہے کہ ایج اپروپریٹ کانٹینٹ آپ کے بچوں کو میسر آئے، لیکن اس چیز کے اوپر آؤٹریج کریٹ کرنا کہ ایسا کانٹینٹ ایگزسٹ کیوں کرتا ہے، اور ایگزسٹ ہی نہیں کرنا چاہیے، اور اگر کسی پلیٹ فارم کے اوپر کرتا ہے تو اس پلیٹ فارم کو یا بند کر دیں، تو پھر ساری دنیا کو ہی بند کرنا پڑے گا۔ یونینیمسلی سب کا اوپینین ہے کہ بند کرنے سے، پابندی لگانے سے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ آپ چیزوں کو مینیج کر سکتے ہیں بہتر انداز میں۔ اس سے نہ صرف کیریکٹر بلڈنگ ہوگی، اچھائی برائی کا فرق پتہ چلے گا، بلکہ آپ اس چیز کو اچھائی کی طرف ڈال کے اس کا یوزیج بہتر کر سکیں گے۔ ہم یہاں پہ کوئک سائن آف کریں گے، کل ملاقات کریں گے۔